कराई, स्पीकर के ओहदे से आइन शिकनी कराई, उस वक्त की आइन शिकनी हलाल। और आज जब पंजाब में डिप्टी स्पीकर ने आइन के मुताबिक, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक जो रूलिंग दी है और जिसके तहत चौधरी शुजात साहब, जिनको मैं खराजे तहसीन पेश करना चाहती हूँ, जिनको मैं सलाम पेश करना चाहती हूँ कि एक मक्कार की, एक फितने की, एक चोर की, एक झूठे की, जिसने पंजाब का बेड़ा गर्क कर दिया, अपनी पार्टी को हदायत जारी की कि ऐसे झूठे को, ऐसे फितने को, ऐसे फसाद को वोट नहीं देना। ये पार्टी हेड की रूलिंग है और इसके मुताबिक आज डिप्टी स्पीकर ने रूलिंग दी है। ये कहता है मैं हैरान हो गया कि आज हुआ क्या है। तुम 2018 में जब दूसरे लोगों को पट्टे पहना रहे थे, दूसरी जमात के लोगों में, तब तुम हैरान नहीं हुए थे। तुम सेनेट के इलेक्शन में जब तुमने पैसों की बोरियां खोली, तब तुम्हें हैरानगी नहीं हुई थी। खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन में जब तुम्हारे लोगों की ऑडियो वीडियोस आई पैसे बांटते हुए, तब तुम्हें हैरानी नहीं हुई थी। कोयटा के अंदर, बलोचिस्तान के अंदर तुमने पैसों से वोट खरीदे सेनेट के इलेक्शन में। खैबर पख्तूनख्वा में तुमने सियासी धंधा किया वोट खरीद के। जीबी के इलेक्शन में तुमने सियासी धंधा किया लोग खरीद कर। आजाद कश्मीर के इलेक्शन में तुमने धंधा किया वोट खरीद के। पंजाब के मैंडेट की बात करते हो? पंजाब का मैंडेट 2018 में नवाज शरीफ का मैंडेट था, जिस पे तुमने डाका डाला था। और उस मैंडेट को डाका डाल के, चोरी करके, पट्टे पहनाकर तुमने फराह गोगी बुशरा के हवाले किया इमरान खान, जिसने पंजाब की आवाम को लूटा, पंजाब की आवाम को बेरोजगार किया, पंजाब की आवाम को भूखा किया। ये मैंडेट नवाज शरीफ का मैंडेट था, जो आज नवाज शरीफ ने वापस लिया अल्लाह ताला के फजलो करम से। ये मैंडेट शहबाज शरीफ की खिदमत का मैंडेट था, जिसको 4 साल तुमने झूठे इल्जामात लगा के, करप्शन की बात करते हो, तुम वजीर आजम थे। करप्शन की बात करते हो, तुम उस कुर्सी पे मुसल्लत थे, जिसको इक्तदार को, जिस कुर्सी को इस्तेमाल करके तुमने शहबाज शरीफ को जेल में डाला। उस कुर्सी को इस्तेमाल करके तुमने नैब चेयरमैन को कॉम्प्रोमाइज किया, उसको ब्लैकमेल किया, नैब न्याजी गठजोड़ बनाकर। उस कुर्सी को इस्तेमाल करके, सारी रियासती ताकत को इस्तेमाल करके तुमने सियासी मुखालफीन को जेलों में डाला, मीडिया को जेलों में डाला। आज शुक्र करो एक जमहूरी जहन की हुकूमत इस वक्त इक्तदार में है, जो तुम्हारी शक्ल को, तुम्हारे झूठ को, तुम्हारे फरेब को, तुम्हारे मक्कारी को चलने देती है। आज मीडिया जिसकी तुमने पसलियां तोड़ी, जिसके तुमने नाक की हड्डियां तोड़ी, जिसको तुमने गोलियां मारी, जिनको बेरोजगार किया, स्क्रीन से ऑफ एयर किया, कलम तोड़े उन लोगों के, ये 4 साल तुमने किया। एक इल्जाम साबित नहीं कर सके, एक इल्जाम तुम साबित नहीं कर सके। दूसरों के चोर कहते हो, चोर तुम हो, चोर तुम्हारी बीवी है, चोर बुशरा बीबी है, चोर फराह गोगी है, जिसने पंजाब का मैंडेट चोरी किया था। तुम्हें हैरानगी होती है? आज तुम्हें हैरानगी हो रही है। आज तुम कहते हो गैर आईनी हो गई डिप्टी स्पीकर की रूलिंग। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग आइन के और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक है। और अगर कोई आइन की तशरीह अपनी मर्जी से करने की कोशिश करेगा, हमें कबूल नहीं होगा और हर उस चीज का मुकाबला करेंगे जो आइन के खिलाफ होगी। आइन की तशरीह आइन के मुताबिक होगी, आइन की तशरीह पार्लियामान के मुताबिक होगी। तुम्हारी मर्जी या किसी की मर्जी के मुताबिक आइन की तशरीह नहीं होगी। मैंडेट चोरी करने की बात करते हो, कि दूसरों पर इल्जाम लगाते हो। झूठे भी तुम, चोर भी तुम, मक्कार भी तुम, साजिशी भी तुम। और तुमने पाकिस्तान में इस वक्त, अभी तुम अपनी जबान 3 दिन से देखो, आईजी को गाली, इलेक्शन कमीशन को गाली, पुलिस को गाली, पंजाब असेंबली के डिप्टी स्पीकर को गाली। कल तक कह रहे थे कि मुझे लग रहा है कि डिप्टी स्पीकर ठीक हो रहा है, आज तुम कह रहे थे डिप्टी स्पीकर ठीक हो गया है, और अब तुम कह रहे हो डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग है वो गैर आईनी है। तुम्हें शर्म आनी चाहिए इमरान खान, तुम फसादी हो, तुम मुल्क में खाना जंगी चाहते हो। आज पार्लियामान के जरिए पंजाब असेंबली के अंदर पार्टी हेड चौधरी शुजात की हदायत के मुताबिक, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह तुमने खत लिखा था अपनी हदायत का, जैसे तुमने हदायत जारी की थी अपने खत में जो असद उमर साहब ने पार्टी में दिया था, जो तुमने खत लिखा
اس میں کیا لکھا تھا اور تم نے کل رات کو ٹویٹ کیا بے شرم آدمی کہ جو بھی پارٹی کی ہدایت اور میری ہدایت کے بغیر ووٹ کرے گا وہ ڈی سیٹ ہوگا اور ڈسکوالیفائی ہوگا اور نہیں ووٹ کر سکتا. آج تمہیں چودھری شجاعت صاحب کا خط حرام لگتا ہے اور اپنی ہدایت تمہیں حلال لگتی ہے. تم ملک میں انتشار چاہتے ہو, تم ملک میں فساد چاہتے ہو, تم ملک کے اندر خانہ جنگی چاہتے ہو, تم ملک کی معیشت کو اسی طرح تباہ کرنا چاہتے ہو جس طرح تم نے اقتدار میں رہ کر تباہ کی تھی. تم اسی طرح عدم استحکام, سیاسی عدم استحکام لانا چاہتے ہو تاکہ ملک کی معیشت سنبھلے نہ. تم نے ملک کو شری لنکا بنانے کی کوشش کی. تم چاہتے ہو کہ ملک کس طرح اکنامک سٹیبلٹی کی طرف لے جایا جا سکتا ہے. تم اس لیے ہر روز سیاسی انتشار مچانے کی کوشش کرتے ہو, غیر آئینی کام کرتے ہو. سپریم کورٹ کا فیصلہ تمہارے خلاف آیا ہے. تم نے آئین سرکشی کی ہے, تم نے آئین کی غداری کی ہے, تم نے آئین پر حملہ کیا, تم نے آئین توڑا اور 4 سال تم نے چوری ڈاکہ ڈالا, عوام کو لوٹا, کارٹلز اور مافیاز نے لوٹا, اپنی بیوی اپنے گھر والیوں کے ذریعے ڈاکے ڈلوائے عوام کے اوپر. فرا گوگی کے حوالے پورے پنجاب کی قسمت تم نے کر دی. تم بے روپیے ہو, معصوم شکل بنا کر عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش نہ کرو. اور یہ جو خط لہرانے والی بات ہے نا, یہ تمہارے ڈپٹی سپیکر نے نیشنل اسمبلی کے اندر جو رولنگ دی تھی وہ غیر آئینی تھی, وہ آئین کے خلاف تھی. اس دن آئین پر حملہ ہوا تھا اور جس کے اوپر سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہے کہ تم نے آئین شکنی کی. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی ضرور بتانا چاہتی ہوں کہ کہہ رہے ہیں نا پہنچو پہنچو, میں بھی آ رہی تھی. جوان لوگوں کے ہاتھ میں, بچوں کے ہاتھ میں ڈنڈے پکڑائے اس شخص نے جوان بچوں کے ہاتھوں کے اندر اسلحہ پکڑایا. ڈسکا کا الیکشن تم نے چوری کیا عمران خان, اور ابھی لانگ مارچ کے اندر ان کے کارکنان نے چھتوں سے پولیس والوں کو گولیاں ماری. یہ منہ سے زبان سے پولیس والوں کو گالی دیتا ہے اور حکم دیتا ہے کہ ان کو گولیاں مارو. یہ ملک کے اندر خانہ جنگی چاہتا ہے. اور یہ بھی میں بات بتا دوں کہ یہ قدرت کا نظام ہے, یہ قدرت کا نظام ہے, یہ اللہ کا کرنا ہے عمران خان, کہ تم نے جو بویا آج تم کاٹ رہے ہو. اور ابھی ایک چیز تمہارے واپس بدلے میں آنی ہے, اس کو مت بھولنا. تم نے لوگوں کی بیٹیوں کو ہتھکڑیاں لگائیں, بے گناہ بیٹیوں کو. تم نے لوگوں کی بہنوں کو ہتھکڑیاں لگائیں, تم نے ان کو جیلوں میں ڈالا, سزائے موت کی چکیوں میں ڈالا. ابھی وہ حساب باقی ہے جو قدرت نے تم سے لینا ہے. اور میں تمہیں ایک اور بات بتاؤں کہ تم چوری کر کے, ڈاکہ ڈال کے, آئین شکنی کر کے, پنجاب کا مینڈیٹ لوٹ کے تم سمجھتے ہو کہ تم گالی دو گے, دھمکی دو گے. تم اب جو بکواس کرو گے عمران خان صاحب, اس کا جواب ایک تھپڑ آئے گا تو اس کے مقابلے میں مکہ آئے گا عمران خان. یہ بات میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں. ہم آج یہ بھی بتا دوں کہ جو 4 سال کے پنجاب کے اندر ڈاکے ہیں وہ کرپشن کا منہ کالا تمہارا ہے. وہ کرپشن سے منہ کالا آج سیاہ تمہارا ہوا ہے. اور یہ تمام چوریاں, ڈاکے, پہلے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالتے ہو, پھر عوام پہ ڈاکہ ڈالتے ہو, پھر ووٹ پہ ڈاکہ ڈالتے ہو اور کہتے ہو دوسروں پر الزام لگاتے ہو. تمہارے پاس ریاستی طاقت تھی جو تم نے استعمال کی. تم نے شہباز شریف, نواز شریف, مسلم لیگ نون کے خلاف ہر ریاستی طاقت کو استعمال کیا, اقتدار کی طاقت کو استعمال کیا. ایک دھیلے کی کرپشن ثابت نہیں کر سکے تم, ایک دھیلے کی کرپشن. یہ عوام جانتی ہے. ہر کورٹ کا فیصلہ تمہارے خلاف آیا, تمہارے الزام کے خلاف آیا, اور اب تمہاری زبان میں شٹ اپ. اور اگر تمہاری زبان بند نہ ہوئی, آج شہباز شریف دن رات اس ملک میں برداشت کے ذریعے, ٹالرنس کے ذریعے, رواداری کے ذریعے, اتحادی حکومت, اتحاد کے ذریعے, تمام جماعتیں جو اتحادی حکومت میں شامل ہیں ملک میں اس وقت پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہتی ہیں تاکہ ملک کے اندر معاشی استحکام آئے. ایک شخص جو ملک میں انتشار چاہتا ہے اس کا نام عمران خان ہے. پنجاب کے اندر تم نے الزام لگایا کہ ووٹ خریدے گئے. کدھر گئی بوریاں؟ کون سے ووٹ؟
किन को खरीदा, किधर पैसे लगे? तुमने कहा गाड़ियां आ रही थी, किधर गए वो पैसे? झूठे शख्स। एक और एक बात मैं तुम्हें बता दूं, अगर पंजाब के अंदर सियासी धंधा पंजाब के इलेक्शन में किया तो वो इमरान खान तुमने किया। शरकपुरी अभी सब नारे लगाएंगे, मिल के लगाएंगे, फराह गोगी के नारे लगाएंगे। अगर पंजाब के इलेक्शन के अंदर किसी ने सियासी धंधा किया तो शरकपुरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एमपीए था, फैसल न्याजी मुस्लिम लीग नून का एमपीए था, जिसको तुमने खरीदा। हर इलेक्शन में तुमने सियासी धंधा किया और ये आवाजें आ रही हैं, इस फराह गोगी के साथ बुशरा बीबी चोर है। और मैं ये बता दूं कि नवाज शरीफ का मैंडेट 2018 में तुमने छीना था, आज उसका जवाब मिल गया है। पार्लियामान से भी बाहरों मुस्तरद होकर, पंजाब से भी बाहरों मुस्तरद होकर ये तमाम फैसले, ये तमाम अल्लाह ताला के फजलो करम से सुरखरू होना आज अल्लाह ताला का करम है और ये कुदरत का निज़ाम है जिसका तुम्हें मुकाबला करना पड़ेगा। और अभी जैसे मैंने पहले किया, अभी तुम्हारे बहुत से हिसाब बाकी हैं जो तुम्हें देने पड़ेंगे। इसलिए दो झंडों में एयर कंडीशन में बैठकर लोगों को इंतशार की कॉल ना दो, क्योंकि इसी अवाम के हाथ होंगे और तुम्हारा गरेबान होगा इमरान खान। और पंजाब नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का था, है और आज साबित हो गया कि रहेगा। और मैं पहले कह दूं,